बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तारीफ़ ही उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सबको लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सबको एक दिन पेश किया जाएगा। दोस्तों, सबसे पहले आज की अहम खबरें और चंद अहम सवालात। एक माफ़ी का तकाजा किया जा रहा है पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, और ये पैगाम एक सहाफ़ी ने पाकिस्तान की आवाम तक पहुँचाया। मगर इस किस्म का रिएक्शन आएगा इस माफ़ी को लेकर, शायद जिन्होंने ये कॉलम लिखा और जिन्होंने वक्त लेकर दिया सोहेल वड़ाइच को, वो सोचते होंगे, उस वक्त को कोसते होंगे कि ये वक्त आखिरकार क्यों दिया गया, और जिस अंदाज में सवालों के जवाबात को तहरीर किया गया, इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ व्यूअर्स आपके सामने रखेंगे। और इस वक्त क्या चल रहा है, 10 साल का मंसूबा, जरदारी साहब माइनस होंगे या नहीं होंगे, और जो अहम पैगाम फील्ड मार्शल की तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इंतहाई अहम शख्सियत को दिया गया, वो क्या था। एक दावा सामने आया और ये दावा किसकी तरफ से किया गया है ये भी मैं आपको बताऊंगा। और फिर आपने कायद आज़म की तस्वीर गायब की, पाबंदी लगाई गई इमरान खान की तकरीरों पर, इमरान खान के नाम पर, और फिर बात पहुंचती है कायद आज़म की तस्वीर को गायब करने तक। और इस पाबंदी के बाद और तहरीक इंसाफ ने लाहौर की सड़कों पर जो एहतजाज किया, और क्या मंजर था आज लाहौर की सड़कों पर। पाकिस्तान से जो खबरें रिपोर्ट हो रही हैं व्यूअर्स, इसकी तफसील आपके सामने रखेंगे, और तस्वीर उठाने वालों को किस तरह से गिराया गया ये मनाजिर भी आपको दिखाएंगे आज की इस वीडियो में। पुलिस ने 2 वर्कर्स को कुचल दिया, और ये माजरा क्या है, और केपी में एक आलमी रिकॉर्ड बनाया गया है, इसकी तफसील भी व्यूअर्स शामिल करेंगे आज की इस नशिस्त। लेकिन व्यूअर्स, सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि 16 अगस्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कायद डे के तौर पे मनाया। आपको हर सच्चा पाकिस्तानी मुहिब वतन सड़क पर नजर आया जो कायद आज़म से और पाकिस्तान से मोहब्बत करता है, और एहतजाज कायद आज़म की तस्वीर को उठाकर इस हुकूमत के खिलाफ किया गया, जिन्होंने 14 अगस्त के इश्तिहारात से कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर को मुजरिमाना गफलत बरतते हुए गायब कर दिया। आप पर तनकीद शुरू हुई तो आपने इंक्वायरी कमेटी बैठा दी, उसका नतीजा जो भी निकले, मगर पाकिस्तान की आवाम, सच्चे मुहिब वतन जो पाकिस्तानी है, उन्होंने सड़कों पर आकर कायद आज़म की तस्वीर उठाकर अपना इस हुकूमत के खिलाफ एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। स्टैंडिंग ऑर्डर्स थे जी लाहौर में, ख़ास तौर पर कि किसी भी किस्म की रैली की इजाज़त नहीं होगी, और ये सिलसिला हम 1 अगस्त से देख रहे हैं। ख़ास तौर पे 13 अगस्त की रात को बहुत सारे नौजवानों को गिरफ्तार किया गया, और उन्हें पिछले 3 दिनों में आपने थाने में बंद किया, उन पर मुकदमे पर्चे जो हैं वो काटे गए, और फिर उन्हें अदालतों में पेश किया गया। मगर पाकिस्तान की आवाम इस फस्तायत के ख़िलाफ़ खामोश नहीं हो रही। आप कराची से लेकर खैबर तक जो भी विजुअल्स ऐसे सोशल मीडिया पर रिपोर्ट हो रहे हैं, आप देख सकते हैं कि आपको इन विजुअल्स में एक तीसरी नस्ल तैयार होती हुई नजर आ रही है। जिस लीडर के लिए तीसरी नस्ल यानी आज के बच्चे एहतजाज कर रहे हो, इमरान खान जिंदाबाद का नारा लगा रहे हो, और हाकिम वक्त जितना मर्जी जालिम हो, जब वो पाकिस्तान जिंदाबाद कहते हैं तो साथ में इमरान खान जिंदाबाद का नारा भी लगाया जाता है। तो आप इमेजिन करें कि ठीक 10 बरस बाद, 20 बरस बाद जिन्होंने ये प्लान बनाया हुआ है अपनी इस हुकूमत को चलाने का, वो कहाँ पर होंगे। और इमरान खान की मकबूलियत और इमरान खान का बयानिया एक नस्ल या 2 नस्ल की बात नहीं है, बल्कि अब ये नस्ल दर नस्ल चलता जाएगा, और इस मकबूलियत का तोड़ पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के पास नहीं है। और इस पंजाब में, खासतौर पे लाहौर में जो फस्तायत देखी गई, एक विजुअल इस वक्त सोशल मीडिया पे वायरल है, और कैमरे की आंख ने इसे कैप्चर कर लिया। लोग कायद आज़म की तस्वीर को उठाकर रैली निकालते हैं, और एक मोटरसाइकिल पर 2 नौजवान सवार थे, उनके हाथ में कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर है, और वो एहतजाज कर रहे थे, वो अपनी मोहब्बत का इजहार कर रहे थे, वो इस हुकूमत की फस्तायत के ख़िलाफ़ अपनी आवाज़ बुलंद कर रहे थे, और एक खामोश एहतजाज था। सड़क पर आकर उन्होंने इस हुकूमत को आईना दिखाया, तो इस हुकूमत से बर्दाश्त नहीं हुआ। पंजाब पुलिस हरकत में आती है, और पुलिस की वैन ने, जो पुलिस का डाला होता है जी, मोबाइल वैन, उसने क्या किया, उन्होंने इस मोटरसाइकिल सवारों को टक्कर मारी, और वो दोनों बेचारे नीचे गिर गए, मगर उन्होंने कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर को नीचे नहीं गिरने दिया। और ये वो मोहब्बत है जो आपको आज का नौजवान कायद आज़म से शो करता हुआ, और इस हुकूमत के ख़िलाफ़ जो नफ़रत है उसका इजहार करता हुआ नज़र आ रहा है। व्यूअर्स, पाकिस्तान में बच्चों ने, ये जो मैंने तीसरी नस्ल की बात की है, इलाका कोई भी हो, आपको ये बच्चे अब सड़कों पर इमरान खान जिंदाबाद का नारा लगाते हुए नज़र आ रहे हैं,
اور تحریک انصاف کا توڑ اب کسی بھی دنیا کی کسی اسٹیبلشمنٹ، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کیا دنیا کی کسی اسٹیبلشمنٹ کے پاس نہیں ہے، اور یہ وہ شعور ہے جو ہماری تیسری نسل میں ہے، اور جس طرح سے کنورٹ ہو رہا ہے آپ چلے جائیں گے مگر یہ شعور ہماری نسلوں کا تعاقب کرے گا اور آپ کو تاریخ کے آئینے میں جو آپ کا چہرہ ہے یہ ضرور دکھائے گا۔ ویورز، عالیہ حمزہ نے رپورٹ کیا اور وہ یہ بتاتی ہیں کہ ایک بزرگ خاتون سیدہ آپا کو گرفتار کر لیا گیا۔ اس کے علاوہ بھی گرفتاریاں ہوئی ہیں پنجاب میں، خاص طور پہ لاہور میں، اور جو مینار پاکستان میں جو ریلی نکالی گئی تھی وہاں پر بھی ان لوگوں نے کریک ڈاؤن کیا۔ جس نے بھی قائد اعظم محمد علی جناح کی تصویر اٹھائی اس کے خلاف پنجاب پولیس حرکت میں آ گئی۔ پہلے آپ یہ کہتے تھے کہ جناح ہاؤس پر حملہ ہوا، قوم سے معافی مانگو، اور جنہوں نے قائد اعظم جناح ہاؤس کی بے حرمتی کی وہ قوم کے مجرم ہیں، وہ پاکستان کے مجرم ہیں۔ جب قائد اعظم محمد علی جناح کی تصویروں کو غائب کیا گیا تو کسی نے کوئی معافی نہیں مانگی بلکہ انکوائری کمیٹی بٹھا دی گئی، اور جب لوگوں نے قائد اعظم کی تصویروں کو اٹھا کر احتجاج کیا تو ان تصویروں کو اٹھانے والوں کے خلاف آپ نے آج ملک کے اندر ایک کریک ڈاؤن دیکھا ہے۔ اور ویورز، آپ کو یہ بھی خبر دیں کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے اب باقاعدہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ معافی مانگو، اور یہ مطالبہ خان صاحب سے ہو رہا ہے، اور اس مطالبے کو اسٹیبلشمنٹ کے قریب سمجھے جانے والے صحافی نے اپنے کالم کی زینت بنایا۔ تو اب جس قسم کا ریاکشن آیا، اس اجازت کو دلوانے والے بھی یہ سوچ رہے ہوں گے اور کوس رہے ہوں گے اس وقت کو کہ ہم نے سہیل وڑائچ کی فیلڈ مارشل سے آخرکار ملاقات کیوں کروائی، اور جن سوالوں کا جواب انہوں نے مانگا اور جو جواب ان کو ملا، ہم ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے کہ ہمیں اس قسم کا ریاکشن دیکھنے کو ملے گا۔ پاکستان تحریک انصاف نے جس کا ایک ریاکشن دیا، اور ایک ایک پوائنٹ کے اوپر یہ ریاکشن اب سوشل میڈیا پر آپ کو نظر آئے گا۔ کنٹینر سے آپ نے نماز پڑھتے ہوئے ایک نمازی کو گرا دیا، معافی ان لوگوں کو مانگنی چاہیے۔ جنہوں نے 26 نومبر کیا، معافی ان کو مانگنی چاہیے۔ جنہوں نے نہتوں پر گولیاں برسائی، معافی ان کو مانگنی چاہیے۔ جنہوں نے لاشوں پر سودا کیا، معافی ان کو مانگنی چاہیے۔ جنہوں نے ہسپتالوں کے اندر لاشوں کو غائب کر دیا، معافی ان کو مانگنی چاہیے۔ جنہوں نے لاشوں پر لواحقین سے سودے بازی کی کہ خاموش ہو جاؤ اور کسی کا نام نہ لینا تب تمہیں لاش واپس ملے گی اپنے پیارے کی، معافی انہیں مانگنی چاہیے۔ جنہوں نے پاکستان کی عدلیہ کو اپنے کنٹرول میں کیا، معافی ان کو مانگنی چاہیے۔ جنہوں نے پاکستان میں جمہوریت کو پامال کر دیا، جمہوریت کو اپنے گھر کی لونڈی بنا دیا، معافی ان کو مانگنی چاہیے۔ جنہوں نے پاکستان میں عدلیہ کو استعمال کرتے ہوئے پاکستان کے سب سے مقبول لیڈر کو سزا پر سزا دی، معافی ان کو مانگنی چاہیے۔ اور جنہوں نے پاکستان کے اندر الیکشن کو رگ کروایا، فارم 47 کی حکومت کو ہمارے سروں پر لا کر بٹھا دیا، معافی ان کو مانگنی چاہیے۔ اور جنہوں نے پاکستان کے حالات کو، پاکستان کی معیشت کو، پاکستان میں پورے نظام کو تباہ و برباد کر دیا، معافی ان کو مانگنی چاہیے۔ یہ وہ ریاکشن ہے جو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے اس وقت آپ کو دیکھنے کو ملے گا۔ ویورز، سائرہ بانو نے جو بات سہیل وڑائچ صاحب نے اپنے اس کالم میں لکھی کہ صدر ٹرمپ کی امن کی خواہش جنون ہے، پاکستان نے صدر ٹرمپ کو نوبل انعام کی سفارش میں جو کی پہل کی اب باقی دنیا ہمیں فالو کر رہی ہے، تو یہ انہوں نے کوٹ کیا تھا فیلڈ مارشل صاحب کو۔ تو اس پر سائرہ بانو یہ کہتی ہیں کہ جو لوگ اس وقت مسلط ہیں، یہ ایک ریاکشن جو آیا، میں آپ کو اس ریاکشن کے حوالے سے بتا رہا ہوں کہ جو لوگ اس وقت مسلط ہیں عوام نے انہیں نہیں چنا، نہ عہدوں پر بیٹھے ہوئے عوام کے حقیقی نمائندے ہیں، فرد واحد یا ٹولے کی خواہش پر پاکستان کا نام نہ تھوپا کریں۔ غزہ کے معصوم بچوں کے قاتل کے سہولت کار کی کون سفارش کر سکتا ہے؟ پاکستان کہاں پہ سٹینڈ کرتا ہے؟ آپ نے نیتن یاہو کے حق میں بیانات دیے، امریکہ ان کے ساتھ کھڑا ہے۔ امریکہ کی جو ایڈوائزری ہے وہ بڑی خطرناک ہے جی، جو بھی نیتن یاہو کے خلاف بات کرے گا، اسرائیل کے خلاف بات کرے گا، اسے امریکہ میں داخل ہونے کی اجازت نہیں ہے۔ تو آپ ایسے ملک کے صدر کو سپورٹ کرتے ہیں کہ ہاں کیونکہ وہ آپ کو سپورٹ کر رہا ہے، وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑا ہے کیونکہ ان کو سوٹ کرتا ہے، تو یہ وہ قیمت ہے جو پاکستان کی عوام ادا کر رہی ہے، مگر یہ آپ کی سودے بازی چل رہی ہے۔ تو سائرہ بانو نے جو باتیں کہی ہیں اس کا جواب تھا جو سہیل وڑائچ صاحب کے کالم میں انہوں نے کہی، اس کا انہوں نے جواب دیا۔ پھر بھی اس میں نا ایک اور بھی بڑی امپورٹنٹ چیز تھی، اور ایک روڈ میپ کا ذکر ہو رہا ہے۔ میں نے اس پہ پہلے بھی بڑی تفصیل سے بات کی ہے
لیکن یہ پاکستان میں اب تو خیر کھلم کھلا ایک آئینی کور آپ نے دے دیا اور کالم میں آپ اس کو اسٹیبلش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ انہی کا کام ہے. پاکستان کی معیشت، اس سے پہلے ہم فیصل واڈا کو سنتے تھے کہ وہ معیشت بھی ٹھیک کر رہے ہیں، وہ پاکستان کے حالات بھی ٹھیک کر رہے ہیں، وہ پاکستان کی پارلیمان بھی ٹھیک کر رہے ہیں، تو یہ سیاستدانوں سے بہتر ہیں. لیکن ملک کے آئین کے اندر اس طرح کے کسی بھی اقدام کی اجازت نہیں ہے، کیونکہ جب آپ روڈ میپ دیتے ہیں نا اور آپ کے پاس پاکستان کی عوام کا مینڈیٹ نہیں ہوتا تو پھر کیا ہوتا ہے؟ آپ کا احتساب نہیں ہو سکتا. پاکستان میں جب بھی معین قریشی سے لے کر سرتاج عزیز اور نہ جانے کتنے لوگ آئے جن کو کرسیوں پر بٹھایا گیا، آج شہباز شریف صاحب بیٹھے ہیں، ان کے پاس پاکستان کی عوام کا مینڈیٹ نہیں تھا. یہ بابو لوگ آئے، بریف کیس ان کے ہاتھ میں تھے، انہوں نے پاکستان کی عوام کو لوٹا، صاحب کی بات کو سنتے رہے، جو وہ کہتے رہے، جس طرح سے معیشت کو چلانا ہے یہ اپنی ایڈوائزری جاری کرتے رہے، اور پھر آخر جو حکم تھا وہ ایک آمر کا چلا، لیکن بعد میں کسی کا احتساب نہیں ہوا. جمہوریت کے اندر کیوں کہا جاتا ہے کہ عوامی نمائندے ہی آپ کی نمائندگی کریں گے اور کسی فرد واحد کے پاس اختیار نہیں ہے؟ کیونکہ آپ احتساب کر سکتے ہیں. جب کوئی ڈیلیور نہیں کرتا، جب کوئی پاکستان کی عوام سے جو وعدے کیے وہ پورے نہیں کرتا، جو پلیجز ہوتے ہیں ان کے اوپر عمل نہیں کرتا، تو پھر ایک نظام موجود ہے، ووٹ کی طاقت سے آپ احتساب کرتے ہیں. کوئی کرپشن کرے گا تو ملک کا نظام اور ملک کا قانون حرکت میں آئے گا اور اسے پابند سلاسل کیا جائے. مگر یہاں پر قانون بھی آپ کا، ڈنڈا بھی آپ کا، نظام بھی آپ کا. اسی لیے یہ جو روڈ میپ آپ بنا کر بیٹھے ہیں اس کا معیشت کی سدھارنے سے یا معیشت کو ٹھیک کرنے سے کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ یہ آپ کا اپنا 10 سال کا پلان ہے. جب بھی پاکستان کے اندر سر کوئی بھی آمر آتا ہے نا تو اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ 10 سے 15 سال کا پلان دے، اور یہی پاکستان کی بدقسمتی ہے کہ ہمارے حصے میں اسی قسم کے گہرے نایاب جو ہیں وہ آتے ہیں، جو اپنی ڈاکٹرن لے کر آتے ہیں، اپنا نظام لے کر آتے ہیں، اور ان کا جمہوریت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. تجربہ کیا جاتا ہے 5 سال، 10 سال، 9 سال، اور یہ ملک کو بے یار و مددگار چھوڑ کر ہمیشہ کے لیے کوچ کر جاتے ہیں. ان کے اوپر تو سر کوئی کیس بھی نہیں چلتا، اور کیس بنانے والے شاید پاکستان میں پیدا ہی نہیں ہوئے، اور جو کیس بناتا ہے اس کے اوپر کیس الٹا بنا دیا جاتا ہے. پاکستان کے اندر کاروبار مکمل طور پہ تباہ ہو چکے ہیں، اور ارسطو صاحب آج کہہ رہے تھے کہ ہم ٹیکس کیوں ادا نہیں کرتے. دنیا کی بڑی بڑی معیشتوں کا وہ ذکر کر رہے تھے جہاں پر عوام ٹیکس دیتی ہے. مگر ایک بات یاد رکھیے گا، برطانیہ میں سب سے زیادہ ٹیکس جو ہے وہ یہاں پر کلیکٹ کیا جاتا ہے. امریکہ میں بھی یہی صورتحال ہے، اور ٹیکس کلیکشن ایک بنیادی پلر ہے برطانوی معاشرے کا، برطانوی اکانومی کا. اور یہاں پر اگر کوئی ٹیکس نہیں دیتا تو اسے بہت بڑا جرم قرار دیا جاتا ہے. لیکن بدلے میں آپ کو یہاں پہ رائٹس ملتے ہیں. یہاں پر حکومت جو ہے ریاست ماں کے جیسے بیہیو کرتی ہے، سوتیلی ماں کا سلوک آپ کے ساتھ نہیں کیا جاتا. اگر آپ کے پاس پیسے نہیں ہیں، آپ بچوں کی تعلیم افورڈ نہیں کر سکتے تو ریاست آپ کو سپورٹ کرتی ہے. آپ اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ریاست آپ کو مہنگی سے مہنگی یونیورسٹی کی فی ادا کرنے کی جو ہے وہ آفر دیتی ہے. اگر آپ کے پاس بچوں کی خوراک کے لیے پیسے نہیں تو ریاست آپ کے ایک مستقل وظیفہ لگا دیتی ہے. اگر آپ کام نہیں کر سکتے تو ریاست آپ کو سپورٹ کرتی ہے، آپ کی نوکری کا بندوبست کیا جاتا ہے. اگر آپ کے پاس نوکری نہیں ہے تو جب تک نوکری آپ کو مل نہیں جاتی ریاست آپ کا ایک ماں کی طرح خیال رکھتی ہے، چونکہ آپ ٹیکس ادا کرتے ہیں. لیکن پاکستان میں آپ ٹیکس ادا کریں، بدلے میں نہ آپ کو بجلی ملتی ہے، نہ نوکری ملتی ہے. اور پاکستان کے سر حالات اتنے برے ہو گئے کہ ہمارے بچے ڈاکٹرز بن کے مارے پھر رہے ہیں. میرے اپنے گھر کی ایک ایگزامپل ہے، بچے ڈاکٹرز بن گئے مگر نوکریاں نہیں ہیں. سرکار کے پاس بھی نوکری نہیں ہے، پرائیویٹ سیکٹر میں آپ کا استحصال ہوتا ہے. ڈاکٹرز جو سینئر ہیں وہ کہتے ہیں کہ جناب مریضوں کو ڈراؤ، اور ڈرانے کا جو ہتھیار استعمال کرو، اور ڈرا کر تم انہیں انگیج رکھ سکتے ہو اور لمبی فیس ان سے حاصل کر سکتے ہو. اور جو بچے انکار کرتے ہیں تو اسے پرائیویٹ سیکٹر میں اس کا استحصال شروع ہو جاتا ہے. تو یہ پاکستان میں ہم اپنے بچوں کو کیا دے رہے ہیں؟ انہوں نے یقیناً اس حکومت کے خلاف احتجاج کرنا ہے. اس ملک میں اگر کسی کا کاروبار چل رہا ہے نا تو وہ کاروبار ہے جی چینی کا، گندم کا. پاکستان میں جتنا بھی آپ کا جو کاروباری طبقہ ہے، جو انڈسٹری ہے، وہ مکمل طور پہ بند پڑی ہے. کسی لیول پر کوئی ایکسپورٹ آپ کو نظر نہیں آئے گی. لیکن چینی کا کاروبار جو خوب چل رہا ہے، اور ملک میں جو حکمران خاندان ہے ان کا جو پسندیدہ سرجی پیشہ ہے وہ چینی کا کاروبار ہے. ان کی اپنی ملز ہیں. اگر ملک کے اندر شارٹیج ہو جائے تو پہلے آپ ایکسپورٹ کریں گے، جب شارٹیج ہو جائے گی تو پھر آپ اس کو امپورٹ کریں گے، اور پھر اس کے اوپر بھی دھن جو ہے وہ کالا بنایا جائے گا سفید چینی کے اوپر. تو پاکستان میں آپ ایک عام آدمی کو شوگر مل لگانے کی کیوں اجازت نہیں دیتے؟ کچھ خاندان آپ کو اس کاروبار کے اوپر
काबिज नज़र आएंगे। तो पाकिस्तान में जो लोग कहते हैं ना, रस्तू साहब जिनकी आज मैं गुफ्तगू सुन रहा था कि मुल्क के अंदर आपको टैक्स देना, मईशत को स्ट्रॉन्ग करना है तो आपको टैक्स देना पड़ेगा, आपको बरामदात के ऊपर तवज्जो देनी है। सर, बरामदात कैसे होंगी जब आप आम आदमी को और पाकिस्तान में इंडस्ट्री को फैसिलिटेट नहीं करते। क्योंकि आज काफ़ी दिनों के बाद 1971 का एक बयान यहिया खान का दोबारा से वायरल हो रहा है। सियासत.pk ने इसको रिपोर्ट किया और ये बयान क्या था, इस बयान में यहिया खान साहब ये कहते हैं कि मैं एक सिपाही हूँ, सियासतदान नहीं, मैं इस ओहदे से चिमटे रहना नहीं चाहता। जिस लम्हे मुझे महसूस हुआ कि मैं अपने लोगों से कट गया हूँ, मुझे मुस्ताफ़ी हो जाना चाहिए, मुझे मशरक़ी पाकिस्तान अपनी हथेली की तरह मालूम है। ये उन्होंने बात की और मशरक़ी पाकिस्तान का हवाला दिया। इसकी एक वजह ये भी बनी कि आज पाकिस्तान में टैक्स की बात हो रही है और इसके साथ साथ कुछ लोग जो हैं वो माफ़ी मंगवा रहे हैं, उसका मुतालबा कर रहे हैं। और फिर आज पाकिस्तान में ये जो 18वीं तरमीम को ख़त्म करने की बात हो रही है, 27वीं तरमीम लाकर, और ये माजरा क्या था ये भी मैं आपके सामने रख देता हूँ। और फिर माफ़ी के ऊपर हाफिज़ हमदुल्ला साहब ने कहा, ये भी आपको आगे चलकर बताते हैं। और इस खबर के मुताबिक ताजिर रहनुमा जी SM तनवीर साहब, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस तकरीबन कोई 1.5 घंटा पाकिस्तान के तमाम टेलीविज़न चैनल्स के ऊपर लाइव दिखाई गई। मैंने दुनिया टेलीविज़न में और फिर ARY और जियो में जो हमारे पुराने दोस्त मौजूद हैं, मैंने उन्हें फ़ोन करके पूछा कि भाईजान ये क्या चक्कर है, ऐसी क्या आपके पास एडवाइजरी थी कि आपने ये दिखानी है। तो उन्होंने कहा जी कि एडवाइजरी आजमी साहब वही है जो हमेशा से होती है कि पाइन कटना नहीं है, कोई बोलेगा नहीं, इश्तिहारात नहीं चलेंगे और आपने शुरू से लेकर आखिर तक दिखाना है। ऐसा जी ख़ास हालात में होता है और जब ऐसी एडवाइजरी आ जाती है तो इसका मतलब ये है कि ये बड़े घर से हुक्मनामा जो है वो आया जिसके ऊपर आपने हर सूरत में अमल करना है। तो तनवीर साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस को पाकिस्तान के टेलीविज़न चैनल्स पर लाइव दिखाया गया और उन्होंने इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में क्या कहा। तो ये खेल शुरू हो गया। जब ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी उस वक्त ही ये मेरे जहन में सवाल आया कि ये बार बार NFC की बात क्यों कर रहे हैं और इसके साथ साथ सूबों को इख्तियारात देने की बात क्यों कर रहे हैं। फिर उन्होंने ज़िली सतह पर इख्तियारात की मुंतकली का हवाला दिया और फिर पाकिस्तान के अंदर जो वफाक का हिस्सा है वो कितना है और फिर सूबों का हिस्सा कितना है इसका वो जिक्र कर रहे थे। तनवीर साहब ये कहते हैं कि कीमती मादनियात होने के बावजूद पाकिस्तान का कर्ज़ों पर गुजारा होना शर्मनाक है। हमारे पास 4 से 5 ट्रिलियन डॉलर के कुदरती ज़खायर मौजूद हैं और ईरान के साथ हमारी सरहद जुड़ी हुई है, लेकिन उधर तेल है, इधर क्यों नहीं। आर्मी चीफ ने भी यही बात कही, बल्कि कहा कि मैंने 10 साला मंसूबा बना कर दिया। तो सर अगर आप ये कड़ी से कड़ी मिलाते जाएं, डॉट से डॉट कनेक्ट करते जाएं, तो ये तमाम आपको इंडिकेटर्स मिलेंगे कि मुल्क के अंदर 27वीं तरमीम होने जा रही है और सूबों का जो हक है या 18वीं तरमीम थी उसे ख़त्म करने के लिए अब 27वीं तरमीम लाने की तैयारी हो रही है। रोड मैप का जिक्र हुआ कॉलम में। फिर तनवीर साहब का आकर बताना कि इतने मादनियात आपके पास मौजूद हैं। फिर इससे पहले डोनाल्ड ट्रंप का तेल के हवाले से पाकिस्तान के बारे में एक बयान और फिर मादनियात का जो रोड मैप हमें पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट दे रही है। तो ये तमाम कड़ियाँ हैं एक 27वीं तरमीम की तरफ हम जो जा रहे हैं और कुछ लोगों का प्लान है 5 से 10 साल हुकूमत करने का। फिर उन्होंने ये भी बात कही कि NFC वफाक का 42 और सूबों का 58% है, लेकिन NFC से सूबों को जाने वाला हिस्सा नीचे मुंतकिल नहीं होता। जब मुल्क की आबादी 4 करोड़ थी तब मुल्क के 4 सूबे थे और आज मुल्क की आबादी 25 करोड़ है तब भी सूबे 4 ही हैं। और ये ऑब्वियसली एक तरह से उन्होंने अपना जो आइडिया था वो पिच कर दिया है। अब ये कमीशन कौन करेगा इस आइडिया को, यकीनन पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, और फिर इसको मटेरियलाइज करने के लिए पाकिस्तान की जो सियासी जमातें हैं उनकी तरफ इस्टेब्लिशमेंट जो देखेगी। लेकिन सवाल भी ये है कि क्या सूबों में, ये कुछ सवालात मैंने तैयार किए, वन बाय वन मैं आपके सामने रख देता हूँ। सियासी जमातें और फिर क्या डिमांड है इस 27वीं तरमीम के हवाले से और कौन इसको कबूल करेगा। क्या सूबों में इजाफे की तैयारी शुरू हो गई, मज़ीद सूबे बनाए जाएंगे। इससे पहले भी इसके ऊपर वर्किंग हुई और बताया जाता है कि सराइकी सूबा और फिर मज़ीद सूबे बनाने का एक कुछ लोगों का ख्वाब है। फिर पीपल्स पार्टी इस पर क्या रद्दमल देगी, क्या इख्तियारात निचली सतह पर मुंतकिल होंगे। MQM की क्या यही डिमांड है। MQM ने अपने मुतालबात भी हुकूमत को पहुंचा दिए हैं जी, और अगर पीपल्स पार्टी नहीं मानती तो फिर क्या होगा। जरदारी साहब को क्या माइनस किया जाएगा और नून लीग को 2/3 अक्सरियत जो दिलवाई जाएगी ताकि उनके साथ मिलकर इस पूरे जो प्रोग्राम है इसको हतमी शक्ल दी जाए। अगर पंजाब में से एक और सूबा निकाल लिया जाता है तो यकीनन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कोशिश होगी कि उस सूबे पर
वो कब्ज़ा करे या उसके ऊपर वो हुकूमत बनाए, और शायद यही वो डील है जो आसिफ अली जरदारी साहब के सामने रखी गई। व्यूअर्स, अब असल मामला है क्या? ये कुछ निकात मैंने तैयार किए, ये भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ कि 18वीं तरमीम के तहत वफाक और सूबों के दरमियान वसाइल की तकसीम के लिए हर 5 साल बाद नेशनल फिनांस कमीशन यानी NFC अवार्ड जारी होना लाजमी है, लेकिन पिछले 15 बरसों से नया अवार्ड सामने नहीं आ सका। सूबा सिंध और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमतें इस पर मुसलसल एहतजाज और नए फार्मूले का इजरा का मुतालबा करती रही। सूबों के मुतालबात क्या थे? सिंध पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल जरदारी ने रवां हफ्ते हैदराबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमने सूबाई हुकूमतों को जिम्मेदारियां तो दी, लेकिन NFC अवार्ड वही पुराना है। वफाक अपनी नाकामियों का बोझ सूबों पर ना डाले। FBR की टैक्स वसूली में नाकामी सूबों की नहीं बल्कि वफाकी हुकूमत की है, क्योंकि एक नेशनल सब्जेक्ट है। लेकिन जब आप वफाक से बात करते हैं ना दोस्तों, तो ये खान साहब के दौर में भी ये मसला था कि जो आपका नेशनल डेट है वो जिम्मेदारी है वफाक की, लेकिन जो कलेक्शन होती है वो सूबे ले जाते हैं, और वफाक के पास क्या बचता है, और जो पैसा बचा वो आपने अपने नेशनल डेट के मद में से अदा कर दिया। तो ये मामला आज का नहीं है, बल्कि इससे पहले भी हुआ। द रीज़न इज़ कि आबादी बढ़ गई, आपकी प्लानिंग नहीं थी, और आपने कैसे इसे कैटर करना था उसके ऊपर किसी ने काम नहीं किया। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर-ए-आला अली मीन गंडापुर ने भी इस हवाले से जी मुतालबा पहले वो कर चुके हैं। वफाकी हुकूमत का मौक़िफ़ एहसन इकबाल साहब ने रखा, और वो ये कहते हैं कि तजावीज़ खान वज़ीर-ए-आज़म साहब को भिजवा दी हैं, मगर जो हतमी फ़ैसला है वो वफाक और वज़ीर-ए-आज़म खुद करेंगे। हमारे अपने खर्चे नहीं पूरे हो रहे, ये भी उन्होंने कहा। हम कर्ज़ लेकर मईशत चलाते हैं, टैक्स अहदाफ पूरे नहीं हो रहे, लिहाजा किस तरह सूबों का इनका हिस्सा जो है वो दिया जाए। अब कमेटी बराए फ्रांस का मौक़िफ़ भी इस हवाले से आया, और ड्राफ्ट जो है जी मौसूल हुआ है। अब देखना ये होगा कि आने वाले कुछ दिनों में इस पर किस किस्म का काम जो है वो होता है, और वफाक इसके ऊपर किस किस्म का रिएक्शन देता है। मैं आपको व्यूअर्स एक ये जो माफ़ी वाला मामला है ना, आज चूँकि ये अटक गया है और इसके ऊपर एक रिएक्शन भी आ रहा है, और ये हाफिज़ हमदुल्ला साहब की गुफ्तगू है, ये मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। हाफिज़ हमदुल्ला साहब जी एक प्रोग्राम में बैठे हुए थे, तो उन्होंने मदनी मस्जिद की शहादत का मामला जो है उठाया, और उन्होंने कहा जी कि अगर 9 मई पर आपकी तौहीन हुई और आप मुतालबा कर रहे हैं कि माफ़ी मांगी जाए, तो फिर मदनी मस्जिद 1927 में बनाई गई। मदनी मस्जिद किस तरह तजावज़ात हो सकती है? पब्लिक प्लेस क्या मस्जिद नहीं है? अगर आप ये कहें कि ये ओपन स्पेस है, पब्लिक स्पेस है, तो इसके ऊपर कब्ज़ा किया था। पब्लिक स्पेस के ऊपर लोग 2 से 3 दफ़ा हफ्ते में या 4 दफ़ा जाते होंगे, मगर दिन में 5 मरतबा मस्जिद में लोग जाते हैं। अगर ये मनाजिर या ये गुफ्तगू मैं भारत के हवाले से कर रहा होता तो हमें समझ में आती है कि वहाँ पर मसाजिद को शहीद किया जाता है, मगर ये हमारी बदकिस्मती है कि हम अपने मुल्क के अंदर भी इस पर खुलकर बात नहीं कर सकते। और पाकिस्तान के मीडिया में ये सिर्फ हाफिज़ हमदुल्ला का काम नहीं था, बल्कि हर उस शख्स का काम है जो हुकूमत में बैठा है, जो कलमा गो है, कि मसाजिद की हिफाजत करे, और हर शख्स को इस पर एहतजाज करना चाहिए था। अगर लाहौर में जिना हाउस पर हमले की अब माफ़ी मांगी जा सकती है, तो मसाजिद को जिन्होंने शहीद किया, क्या वो माफ़ी नहीं मांगेंगे? यही उनके अल्फाज थे। वो ये कहते हैं कि सैकड़ों कुरान के नुस्खे शहीद किए गए, कुरान की तौहीन की गई, ये जुर्म बड़ा है या लाहौर के कोर कमांडर हाउस पर हमले का जुर्म बड़ा है? इसकी माफ़ी कौन मांगेगा? ये हाफिज़ हमदुल्ला साहब ने मुतालबा किया है। मैं भी आपको ना एक जो मेरे लिए आज ये बहुत ही तकलीफ़ दे मनाजिर थे, हम तो खैर बहुत देर से रिपोर्ट कर रहे हैं। जब भी मैं अली मीन गंडापुर पर तनकीद करता हूँ, हमारे अमेरिका में बैठे हुए दोस्त नाराज़ हो गए, उन्होंने इसका बाकायदा मुझे पैगाम भी भेजा, और इसके साथ साथ शेर अफजल मरवत पर तनकीद शुरू हुई तो PTI के लोग नाराज़ हो गए। इब्तदाई दिनों की मैं बात कर रहा हूँ, अब तो खैर इनकी असलियत पूरी कौम के सामने आ गई। और अबाद फ़ारूक साहब एक वीडियो जी, ये बुनेर गए, अबाद फ़ारूक एंड शेर अफजल मरवत वॉज देयर। मेरे लिए हैरानगी ये थी कि यार अबाद फ़ारूक जो है वो तो बड़ा जाला है, और उसने इमरान खान के लिए कैद काटी, और वो क्यों जाकर शेर अफजल मरवत के साथ बैठा? और उसे नहीं बैठना चाहिए था। शेर अफजल मरवत किस कैपेसिटी में, ना वो काबीना का हिस्सा, ना वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का हिस्सा, ना वो पार्टी में उसकी कोई अहमियत। वो अलीमा खान पर जो है वो तनकीद करता है, वो इस्टेब्लिशमेंट का प्रोजेक्ट कहता है, ना जाने क्या क्या कुछ उसने लफ्ज़ इस्तेमाल किए। किसकी इजाज़त से ये सेटिंग हुई? बुनेर में लोगों के साथ इजहार यकजहती करना था। आपके पास ये वोट इमरान खान की अमानत है, आपने इस वोट के साथ जस्टिस नहीं किया,
اور آپ جا کر بیٹھتے ہیں، یا تو آپ اگر کہتے ہیں نا کہ آپ زیادہ مقبول ہیں عمران خان سے، اور عمران خان کی وجہ سے نہیں بلکہ آپ کی اپنی قابلیت تھی، تو جائیں جا کر اپنے اس علاقے سے لکی مروت سے غالباً یہ جیتے ہیں جی، جائیں جا کر عوام کی عدالت میں پیش ہوں، جیتیں اور پھر جتنے مرضی دورے کریں. لیکن یہ ووٹ عمران خان کا آپ کے پاس ہے اور آپ جو مرضی کریں. اس کے اوپر ویڈیو سے ضرور آپ نے کمنٹ کرنا ہے اور آپ کی اس حوالے سے کیا رائے ہے. میں آپ کو نا ویڈیو سے آخر میں یہ جو موسمی تبدیلی ہوئی ہے اس پہ بھی میں نے بات کرنی تھی، لیکن ویڈیو کا وقت جو ہے وہ بہت زیادہ ہو گیا ہے، تو اس پر ہم اگلی نشست پہ بات کریں گے. لیکن جاتے جاتے میں آپ کو ایک خبر یہ بھی دے دوں، اور یہ خیبر پختونخوا نے ایک عالمی ریکارڈ قائم کیا ہے. پشاور انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی کے نام ایک بڑا جی اعزاز ہے. پشاور انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی کا ایک ہی دن میں 14 مریضوں کی جو سرجری ہے، یعنی بغیر سینہ چاک کیے ہوئے وال کو بدلنا، یہ ایک عالمی ریکارڈ انہوں نے قائم کیا ہے. اور سربیا کا جی ایک دن میں 13 سرجریوں کا ریکارڈ توڑا گیا ہے. پاکستان نے 14 کا جو ہدف ہے اسے اچیو کیا، اور یہ جو کریڈٹ ہے وہ خیبر پختونخوا کے ڈاکٹرز کو جاتا ہے. پشاور انسٹیٹیوٹ آف کارڈیولوجی میں یہ اعزاز جو ہے وہ پاکستان کے نام کیا، اور یقیناً اس کے اوپر بھی پذیرائی ہونی چاہیے. سر ایوارڈ دینا ہے تو ان لوگوں کو دیں، ان ڈاکٹرز کو دیں. آپ نے ایوارڈ دیا رانا ثناء اللہ کو، آپ نے ایوارڈ دیا احسن اقبال کو، آپ نے ایوارڈ دیا اپنی کابینہ کے باقی لوگوں کو، ڈیفنس منسٹر کو. انہوں نے کیا کیا ہے؟ انہوں نے سر کچھ نہیں کیا. انہوں نے پاکستان کی عوام کا، یہ پہلی شاید حکومت ہے جو اپنے لوگوں کو ایوارڈ دے رہی ہے. اپنے لوگوں کو ایوارڈ دے کر ایوارڈ کی بھی توہین کر دی ہے. پاکستان کے اندر اب وہ سننے میں آ رہا ہے کہ جی عطا تارڑ صاحب کے بھائی صاحب کو بھی ٹکٹ جاری کر دی. انہوں نے بھی ایک بیان دیا کہ ہمارے خاندان پر اور ہم لوگوں پر جس طرح سے اعتماد کیا گیا، میں پارٹی کا قائدے کا بہت مشکور ہوں. تو خدمت کر رہے ہیں جی، اور جس کا دا لگا ہوا ہے وہ سب کام کر رہا ہے. پھر یہ ہماری آج کی ویڈیو تھی. اپنے کمنٹس ضرور دیجیے گا. اگلی ویڈیو میں آپ سے جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.